ब आ बा ज ई जी, बाजी कहते बड़ी बहन को। दरमियान में से हमने जमा का निशान खत्म कर देना है। फिर म आ मा, ल ई ली, माली। माली किसको कहते हैं मालूम है जी? माली पौधों को पानी देता है, पौधों की हिफाजत करता है, उनकी देखभाल करता है। माली। कभी गए हैं चुनाव बाग में, गार्डन में, रेस कोर्स पार्क और लानस गार्डन, वहां पर माली देखे होंगे आपने, पौधों को पानी दे रहे होते हैं, उनकी हिफाजत करते हैं, देखभाल करते हैं, ठीक है, वो माली होते हैं। माली हमारे स्कूल में भी देखा है ना, माली पौधों की हिफाजत करता है, गमलों में पौधे लगे हुए हैं, ग्राउंड में भी उनकी देखभाल करता है। माली। म आ मा ल ई ली, माली। फिर उसके नीचे है मोची, म ओ मो च ई ची, मोची। जोएल ने कर भी लिया है, शाबाश जोएल बेटा। माली, फिर मोची, मोची लिखा हुआ है ऑलरेडी किताब के ऊपर। आगे करें, स ओ सो त ई ती, सोती। स ओ सो त ई ती, सोती। ये दायरवी हर्फ है, ई आधा लाइन से नीचे जाएगा। लाइन लगी होती है ना आपकी किताब के ऊपर, तो आपने बेटा आधा लाइन से नीचे उतारना है ई को, दायरवी हर्फ है। आगे र ओ रो ट ई टी, रोटी। मिनाहिल हफीज कह रही है मैंने भी कर लिया, शाबाश। ये आप लोग तो बहुत अच्छे बच्चे हैं, जल्दी जल्दी कर लेते हैं, मगर नीट काम भी होना चाहिए, ठीक है। आगे करें, इस जानिब देखिएगा उल्टे हाथ की तरफ जी, ऊपर है अलग कीजिए, यानी हमने इनके तोड़ लिखने। बेटा जब तोड़ के लिखते हैं ना हम, तो प्लीज बड़ी आपने अशकाल बनानी है इनकी, बड़ी शक्लें, ठीक है। अशकाल कहते हैं शक्ल की जमा, ज्यादा को अशकाल कहेंगे और एक को शक्ल कहेंगे हम। देखिए त आता ल इली ताली। अब देखें इसको तोड़ के लिखा हुआ है, पहले ते है, फिर अलीफ, फिर लाम, फिर छोटी है, यानी बड़ी अशकाल। चले अब आगे लिखना बारी, ब अबा र ईरी, बारी। पहले बे की शक्ल बनानी है पूरी बड़ी वाली, फिर अलीफ, फिर रे, फिर छोटी है। इफ्राहिम भी कह रहे हैं मैंने कर लिया, शाबाश, वेरी गुड। जैन खालिद भी, शाबाश, बड़े स्मार्ट हैं आप लोग भाई। बहुत अच्छे बच्चे हैं। एरियल भी कह रही है, अलाया भी कह रही हैं, अरुण भी, शाबाश, वेरी गुड। काफी बच्चों ने हाथ भी ऊपर किया है। आगे लिखिए काली, काफ की पूरी शक्ल आएगी, फिर अलीफ, फिर लाम, फिर छोटी ए। शाबाश, एमन इश्तियाक भी कह रही है मैंने कर लिया, वेरी गुड। आगे कोटी, क की बड़ी शक्ल, फिर ओ, फिर टे, फिर ई। काफ जो है वो कश्ती वाला हर्फ है, इसको हमने लाइन को छूना है। फिर लाम भी आधा लाइन से नीचे जाएगा और ई भी, ठीक है बेटा। कोटी। फिर अगला लफ्ज है तोड़ी। इब्राहिम, शाबाश, इब्राहिम ने कर भी लिया काम, वेरी गुड। अर्शिया भी कह रही है काम कर लिया है। आगे तोड़ी लिख लिया है, त ओ तोड़ ईड़ी, तोड़ी। फिर है मोती, म आधा लाइन से नीचे जाएगा और आधा ऊपर, फिर ते, फिर छोटी ए, मोती, म ओ मो त ई ती, मोती।
शाबाश शाबाश करें नीट और खूबसूरत हैंड राइटिंग के साथ। शाबाश। अब देखें नीचे, किताब के नीचे आ जाएं, इधर लिखा हुआ है लिखिए, जहां हाथ बना हुआ है ना नीचे, सबसे नीचे किताब के। शाबाश, हम भी कह रही है मैंने काम कर लिया, जेजियल भी, वेरी गुड। और सबसे नीचे देखिए जहां हाथ बना हुआ है वहां लिखा हुआ है लिखिए, यानी हमने खुद देख के लिखना है। ये लिखा हुआ है ज़ारा दादी जान की पोती है। अब पोती किसको कहते हैं मालूम है? दादा और दादी आप कहते हैं ना, दादा जान आए हैं, दादी घर में रहते हैं, कुछ कुछ बच्चों के सेपरेट भी रहते हैं, अलहदा भी रहते हैं दादा दादी। हाँ, तो आप उनके पोते पोतियां हो। पोती यानी के पापा के मामा पापा को कहते हैं दादा दादी। और जो लड़की हैं वो उनकी पोती हैं और लड़के पोता। ज़ारा दादी जान की पोती है। अब ज़ारा जो है वो लड़की का नाम है। ज़ारा पहली खाली जगह पूर में लिखे, अगली लाइन पे लिखना दादी जान, और उससे अगली खाली जगह पूर में लिखेगी, फिर अगली में पोती। आगे ऐसा करें, एक और लाइन खुद लगा लें आप और उधर लिख ले है, ज़ारा दादी जान की पोती है। नंबर बेटा 18 उसी पेज के नीचे काम करें। सबसे नीचे मैंने बताया है ना, पे हाथ बना हुआ है और लिखा हुआ है लिखिए, और लिखा हुआ है ज़ारा दादी जान की पोती है। आगे लाइंस लगी हुई है, सुर्ख रंग की लाल रंग की लाइंस लगी है रेड कलर की। उसके ऊपर पहली पे लिखना है ज़ारा, फिर अगली लाइन पे लिखना है दादी जान, फिर उसके आगे लिख लें की, फिर अगली लाइन पे लिखे पोती और आखिर में लिख लें है के लिए खुद लाइन ड्रॉ कर लें। लिखिए बेटा। दूसरा जुमला देखिएगा, नीचे वाला आखिरी जुमला, मेरी गाड़ी काली है। मेरी गाड़ी काली है। मीरब राशिद भी कह रही है मैंने कर लिया काम, शाबाश, वेरी गुड। जी बेटा, पहली खाली जगह पूरी उन्होंने कर दी हुई है, मेरी लिख दिया हुआ है। अगली खाली जगह पूरी में लिखना गाड़ी, लिखे, शाबाश। गाड़ी, गाड़ी छोटिए, थोड़ा लाइन से नीचे आएगा, दायर भी हर्फ है। काली भी, ई में काली जो होगा अका लाइन को छुएगा, और ल को थोड़ा ऊपर उठा के लिखना है, और ई जो है वो दायर भी लाइन से नीचे आ जाएगा। फिर आखिर में लिखना है, शाबाश। बहुत से बच्चों ने कहा है अपने काम गोल्डन स्टार्स मिलेंगे, वेरी गुड, शाबाश। मगर नीट और खूबसूरत लिखाई से काम करना होगा। जी बेटा, अब आते हैं हम उर्दू की कॉपी में। आपने ये लिखा हुआ ना कॉपी में काम, ये ऊपर भी लिखा हुआ है और नीचे भी। ऐसे ही हर रोज मैं आपको बताती हूँ, उर्दू बी की कॉपी के ऊपर आज की तारीख लगानी होगी आपको। आज है हफ्ता 20 जून 2020। या आपने ऊपर तारीख लिखनी है कॉपी पे, हाशिया लगाना है, और फिर ऊपर लिखना है मिलाइए। ये बेटा उर्दू बी की कॉपी के ऊपर आपने काम करना है, हर रोज उर्दू बी की कॉपी पे करते हैं ना हम। जी, फिर आपने 7 तक नंबर्स लगाने हैं।
7 तक नंबर लगा लेंगे और ऊपर लिखना है मिलाइए, जैसे ये लिखा हुआ है और आगे इनको मिला के लिख देना। फिर उससे अगले सफ़े पर फिर से तारीख लगानी है, हाशिया लगाना है और ऊपर लिखना है अल्लाह कीजिए। ये सारे अल्फाज 7 तक नंबर लगा के लिखने हैं और उसके आगे आपने तोड़ के लिखना है। जैसे हमने किताब पे काम किया सेम वैसे ही काम होता है ये। फिर उसके नीचे फिर लिखा हुआ है कॉपी में काम, ये भी 7 तक नंबर्स लगाने हैं। ठीक है बेटा, फिर इनको भी मिला देना है और फिर उससे अगले सफ़े पर भी ऐसे ही काम करना है, अल्लाह कीजिए तोड़ कर लिखना है। मुश्किल तो नहीं लगता आपको? कहते तो नहीं इतना ज्यादा होमवर्क दे दिया टीचर ने हमें? तो बेटा सारा दिन आपके पास होता है, 3 दिन हमने क्लास लेनी होती है उर्दू एक ही कॉपी की तरफ। सबने काम कर लिया, कोई मुश्किल तो नहीं है आपको? अब जुमलों की तरफ आते हैं। हर रोज देती हूँ ना मैं जुमले। फर्क पता चल रहा होगा आपको, हर रोज हम जुमले बनाते हैं, हमारी उर्दू बेहतर हो रही है, हमें जुमले भी बनाने आ गए हैं आपको। हाँ, अब निकालिएगा जुमले। अब देखते हैं हम जुमले, अभी स्क्रीन पे आते हैं आपके जुमले। टीचर नेक्स्ट। चलें तब तक हम अटेंडेंस लेते हैं। सब बच्चे कैमरे की तरफ आए, मैं आपकी अटेंडेंस लूँ। जुमले बनाए। सबसे पहला लफ्ज है मुझे भूख लगी है। अपनी मर्जी से आप ये जुमले बना सकते हैं, आसान जो आपको लगता है। दर्द, मेरे सर में दर्द है, मेरी टांग में दर्द है, मेरे हाथ में दर्द है। ये देखिए बेटा, मैंने आपको मेरे लफ्ज सिखा दिया हुआ है, दर्द सामने लिखा हुआ है भी आपको आता है। अगला लफ्ज है दरख्त। दरख्त, ये आम का दरख्त है, ये दरख्त हरा है, ये दरख्त बहुत बड़ा है। मेरे घर में एक दरख्त है। दूर, अगला लफ्ज है दूर, मेरा स्कूल दूर है, बाजार बहुत दूर है। जी, अगला लफ्ज है जी बाग। बाग में है, माली भी पढ़ा ना आज हमने आपको, ज्यादा चीजों के लिए है आता है। बाग में फूल हैं। आपने यही जुमले नहीं बना, और भी कुछ बना सकते हैं आप अपनी पसंद से। सोचा करें जुमला, फिर देखा करें छोटा हो नोयत उसकी। जुमला हमेशा छोटा होना चाहिए ताकि आपकी गलतियां ना हो बीच में। बाग में फूल है, माली बाग में है, मैं बाग में गया। जी, ये थे जुमले बनाए, ये हमने उर्दू एक की कॉपी में करने हैं। भूख, दर्द, दरख्त, दूर, बाग, ये सारे सहरफी अल्फाज हैं।
درخت جو ہے وہ 4 حرفی ہے، یعنی 4 حروف سے بن کر بنا ہے یہ لفظ۔ اچھا بیٹا، جب آپ جملے بناتے ہیں تو پلیز اوپر اردو کی کاپی پر تاریخ لکھنی ہے ضرور، اور حاشیہ ضرور لگانا ہے۔ ہاں، اوپر لکھا کرے جملے بنائیں، پھر الفاظ جملے، پھر نمبرز لگا کے 5 تک۔ تو ہر روز معلوم ہے نا 5 تک آپ کو جملے دیتی ہوں، 5 الفاظ کے جملے، تو 5 تک نمبرز لگا کے تو پلیز آپ خوبصورت رائٹنگ سے جملے بنایا کریں۔ جو الفاظ نہیں آتے وہ اپنی ماما سے پوچھا کریں، کاپی کے اوپر، رف کاپی کے اوپر وہ الفاظ لکھوایا کریں اور نیچے نیچے 3 مرتبہ لکھیں۔ وہ آپ کو جب الفاظ آ جائیں گے تو وہ آپ برائے مہربانی خود جملے میں استعمال کیا کریں۔ گھر والوں سے صرف مدد لینی ہے، ان سے یہ نہیں کہنا کہ آپ نے پورا پورا جملہ لکھ کے دیں۔ املا کے الفاظ، الفاظ لفظ کی جمع ہے، ایک لفظ ہوتا ہے اور زیادہ کو ہم الفاظ بولتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے جی روٹی، روٹی، یہ املا ہے، آپ نے یاد کرنی ہے۔ یہ املا میں اس لیے دیتی ہوں تاکہ آپ کو یہ الفاظ جب آ جائیں گے لکھنے پڑھنے تو بیٹا آپ جملے بناتے وقت مشکل نہیں ہوگی۔ آگے بھی کتاب ہم نے جب پڑھنی ہے تو یہی الفاظ ہماری کتاب کے اندر بھی آئیں گے، ٹھیک ہے؟ آگے ہم نے 2 میں بھی جانا ہے نا، پھر کلاس 2 کے بھی قابل ہم نے ہونا ہے جب یہ الفاظ ہم نے لکھنے پڑھنے جب ہمیں آ جائیں گے۔ تو برائے مہربانی جب میں آپ کو املا دیتی ہوں تو املا ضرور یاد کیا کریں، صرف یاد ہی نہ کیا کریں، ماما سے کہا کریں ہمیں لکھوائیں زبانی۔ اگلا لفظ ہے جی اسکول، س-ک-او-ل، اسکول، سین کی چھوٹی شکل کے ساتھ کاف ہے، پھر واؤ، پھر ل، اسکول۔ پھر ہے سر، سین کی چھوٹی شکل کے ساتھ رے، سر۔ پھر ہے اللہ، تجھے، جملوں میں بھی تجھے، مجھے، تیرے، میرے الفاظ یہ آتے ہیں، ان الفاظ سے مل کے جملے بنتے ہیں۔ تو اس لیے یہ آپ کو املا میں چھوٹے چھوٹے الفاظ دیتی ہوں تاکہ آپ کو جملوں میں مشکل نہ ہوگی۔ اب دیکھا ہوگا جو بچے املا یاد کرتے ہیں، جملے خود سے بناتے ہیں، ان کی اردو کافی بہتر ہو رہی ہے۔ شاباش، کافی بچے نیچے سکرین پہ کمنٹس دے رہے ہوتے ہیں کہ ٹیچر ہم نے کام کر لیا ہے، ڈن ٹیچر، ویری گڈ، آپ تو بہت اچھے اسٹوڈنٹس ہیں۔ جی بیٹا، اب کوئی مشکل ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ اچھا، اب آپ لوگ نکالیے گا صفحہ نمبر 26، یہ دیکھیے کتاب کے اوپر صفحہ نمبر 26، 26 صفحہ نمبر، یہ بیٹا کتاب کے اوپر ہی فل کرنا ہے، یہ مشکل نہیں ہے۔ دیکھیں آپ لوگ، بیٹا یہ اردو بی کی کاپی پہ ہوتا ہے ہر روز، صرف اردو اے کی کاپی پہ جملے بنانے کو دیتی ہوں میں، اور جو ملائیے اور توڑ ہے وہ آپ لوگوں نے اردو بی کی کاپی پہ کرنا۔ آپ ہر روز بھول جاتے ہیں، بادام کھایا کریں نا، اس کے ساتھ بچوں کو ذہن میں باتیں رہتی ہیں، ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی بھی جاتی ہوں اردو بی کی کاپی کے اوپر کرنا ہے، ملائیے اور توڑ کے لکھیے کاپی پہ۔ ہاں جی، اب صفحہ ہے لکیر بنائیے، یعنی اس کے نیچے ہم نے لائن لگا دینی ہے، پڑھیے اور درست جملے کے نیچے لکیر بنائیے۔ لکیر کہتے ہیں لائن کو، لائن کو کہتے ہیں لکیر لگائی۔ جی لکھا ہوا ہے یہ زارا اور علی کا گھر ہے، یہ دیکھیں نا گھر کی تصویر بنی ہوئی ہے، ان دونوں میں سے کون سا جملہ درست ہے؟
یہ زارا اور علی کا گھر ہے، نیچے لکھا ہوا ہے طوطا بول رہا ہے. تصویر اب دیکھیں کس کی ہے، طوطے کی ہے کہ گھر کی؟ ہاں جی گھر کی. آ رہا ہے یہ پیج نمبر 26 ہے بیٹا، 26 2 اور 6 26 پیج نمبر 26. یہ زارا اور علی کا گھر ہے، سامنے گھر کی تصویر بنی ہوئی ہے اور نیچے ایک اور جملہ لکھا ہے طوطا بول رہا ہے. اب دیکھیں تصویر کس کی ہے دونوں میں سے؟ گھر کی نا، یعنی یہ گھر زارا اور علی کا ہی ہوا. تو اس کے نیچے پہلے سے ہی انہوں نے لائن لگا دی ہوئی ہے. ایک لائن انہوں نے لگا کے آپ کو بتایا ایسے کام کرنا. اس کے سامنے دیکھیے گا لال بتی ہو تو گاڑی روک دو. یہ اب دیکھیں ہم سڑک کے اوپر جاتے ہیں روڈ پر تو دیکھا ہوگا یہ سگنل آتے ہیں نا، یہ 3 بتیاں بنی ہوتی ہیں لال اور کون سی ہوتی ہے؟ شاباش، پیلی اور سبز. تو اب دیکھیں لکھا ہوا ہے لال بتی ہو تو گاڑی روک دو. اس کا کیا مطلب ہے؟ واقعی رک جانا چاہیے نا ہمیں. لال بتی کا مطلب ہوتا ہے کہ گاڑی، سائیکل، بائک جس پہ بھی جا رہے ہیں وہاں پر آپ نے رک جانا ہے. اس کے نیچے لکھا ہوا ہے دادا جان کو پانی دو. اب دیکھیں تصویر دونوں میں سے کس کی ہے؟ لال بتی ہو تو گاڑی روک دو یا دادا جان کو پانی دو. پانی تو ادھر بنا ہی نہیں ہوا، نہ دادا جان ہے. تو یہ سگنل بنے ہوئے ہیں، بتیاں بنی ہوئی ہیں. لال بتی بھی لال رنگ کیا ہوا انہوں نے، ریڈ کلر. لال بتی ہو تو گاڑی روک دو، اس کو ہم نے لائن نیچے لگا دینی ہے، لکیر لگانی ہے. لکیر اوپر لکھا ہوا نا لکیر بنائیے، تو یعنی کہ اس کے نیچے ہم نے لائن لگا دینی ہے. لگا لیے؟ شاباش، جلدی سے کر لیے کام. آگے دیکھیے بلی بنی ہے، جہاں بلی سو رہی ہے نا. مریم کہہ رہی میں نے ٹیچر کر لی ہے کام، ویری گڈ. بلی بنی ہوئی ہے، وہ کیا کر رہی ہے؟ بلی ڈانس کر رہی ہے؟ نہیں، سو رہی ہے. یہ زارا کا بستہ ہے اور اس کے نیچے والی لائن پہ لکھا ہے بلی سو رہی ہے. اب دیکھیں میں نے بلی بھی آپ کو لکھنا سکھایا ہے، سو بھی لکھنا آتا آپ کو، رہی ہے. اب دیکھیں الفاظ دیکھ کے آپ پڑھ سکتے ہیں اردو. بلی سو رہی ہے، اس کو ہم نے نیچے لائن لگا دینی ہے بلی کے نیچے. شاباش شاباش، نیچے بچے کمنٹس کر رہے ہیں ہم نے کام کر لیا، ویری گڈ. بلی سو رہی ہے، اس کے نیچے لائن لگا دیں. آگے اس کے سامنے ہے سارا ناراض ہے اور اس کے نیچے لکھا ہوا ہے سارا خوش ہے. اب تصویر میں دیکھیں کہ وہ ناراض ہے کہ خوش ہے؟ خوش ہے نا، سارا خوش ہے. آپ کو ناراض بھی پڑھنا آتا ہے، سارا بھی، خوش بھی. یہ ہم نے پہلے ہی سیکھ چکے ہیں. سارا خوش ہے، سارا جو نام ہے بچی کا، سارا نام ہے اور وہ خوش ہے. اس کے نیچے ہم نے لائن لگا دینی ہے. اس کے نیچے دیکھیے خالی جگہ بھریے، نیچے خالی جگہ. یہ علی کا ڈیش، یہ علی ڈیش بستا ہے. یہ علی سامنے لکھا ہوا کا یا کی، یہ علی کا، کا آ جائے گا. ادھر کا لکھیں جلدی سے. یہ علی کا بستہ ہے. شاباش. اگلا لفظ دیکھیں، دوسرے نمبر 2 پہ آئے. وہ زارا ڈیش گڑیا ہے، وہ زارا کی گڑیا ہے. کی لکھنا ہے نمبر 2 میں. وہ زارا کی گڑیا ہے. نمبر 3 دادا جان ڈیش سونے دو، دادا جان کو سونے دو. کو. شاباش، جلدی جلدی